अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, पता लग गया कि ए देखो हलवा, गरम गरम हलवा। बाहर बारिश हो रही है और इधर जनाब हलवा आ गया। देखें कितना प्यारा लग रहा है। हाय हाय, काश आप मेरे पास बैठे होते तो मैं आपको ये हलवा खिलाता। ठीक है, बहुत घरेलू हलवा है, बहुत प्यारा हलवा है। और आप थोड़ा सा चख लें, कोई बात नहीं। हाँ जी। साढ़े प्यार मजाक। आप भी मुझे आजकल बड़ी वीडियो भेजते हैं, हलवे वाली, खाने वाली, चाय वाली। तो मैं बड़ा इंजॉय कर रहा होता हूँ कि देखो यार, मैं इन्हों अपनी लैन ते ला लिया है। जिस तरह मैं इन्होंने चीज़ां भी खाना ना, और बाबे बाबे जैसे मैं हूँ बाबा, तो उसी इसी मेरी उम्र के ही लोग मुझे दिखा रहे थे कि मलिक साहब आज असी ये लस्सी पी रहे हैं। असी चाह पी रहे हैं, असी खाना खा रहे हैं, आज असी मिठाई खा रहे हैं। मैंने कहा ठीक है ठीक है, ये मौज मस्ती होनी चाहिए सर जी, ये मौज मस्ती है, ये होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा जी, सियासी बातें करते हैं। तो खान ये हलवा तो उम्मीद है आपको पसंद आया ही होगा। सर जी, पहली बात तो ये है कि बड़े ज़्यादा तादाद में जो 9 मई के मफरूर हैं वो बाहर निकल आए हैं ना सारे। सबसे बड़ा गुंडा तो था अमीन गंडापुरी, जो वजीर आला KPK बन गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें। फिर छुपे हुए थे ये शहरयार अफरीदी, बाहर निकल के असम्बली में आ गए हैं। फिर छुपे हुए थे अली गौहर, ये उसका क्या नाम है, इसके साथ ही वो उमर अयूब ये निकल आया है। और सारे ही निकल आए हैं अपनी बिलों से, खुडों से, बिलों से सारे निकल आए हैं। तो इसका क्या मतलब है? मुझसे बड़े लोग सवाल पूछ रहे हैं और कई लोगों ने शक का इजहार किया है कि सर जी इनके साथ ना पहले वाली बात नहीं रही। पहले इनकी बड़ी नरमी होती थी, और वो तो इस बात से भी जोड़ रहे हैं कि जब से सैयद आसिम मुनीर अपना पहला अमेरिका का दौरा मुकम्मल करके आए हैं वापस, तो इनके साथ वो वाले हालात नहीं है। बड़ी नरमी पैदा हो गई है। या तो अमेरिका का कोई दबाव है, या कोई इसमें सच्चाई है नहीं है, ये मैं नहीं बता सकता, लेकिन नरमी देखने में आ रही है, मुझे भी आ रही है और आपको भी आ रही है। और जिस तरीके से असेंबली से में फिर वो बोल रहे हैं बड़े धड़ल्ले से, आपको पता है किस तरह आज गालियां दे रहे थे। हम इमरान के लिए गला कटा लेंगे। स्पीकर ने कहा है कि उमर अयूब साहब तेरा गला खराब है। कहता है खराब, मैं अपनी गर्दन कटवा लूंगा और मैं गला कटा दूंगा। इसलिए मैंने आज कहा था कि इनकी असेंबली की कार्रवाई भी हमें आप लाइव ना दिखाया करें, क्योंकि इनके गंदी बातें हमारे इखलाक को तबाह करती हैं, हमारे बच्चों के इखलाक को तबाह करती हैं। इसलिए असेंबली से हमें दूर ही रखें। हम नहीं असेंबली की बातें सुनते। गालम गलोच शोर शराबे के अलावा कुछ होता ही नहीं। आप यकीन करें, बच्चे भी ऐसे नहीं करते स्कूलों में। तो ये धड़ल्ले से जी बिलों से और खुडों से बाहर निकल आए हैं। अब इसका अमेरिका के दौरे से ताल्लुक है या नहीं है। ना सिर्फ ये कि खुडों से निकल आए हैं, बड़े बड़े ओहदों पे। वो एक फैसल था जो इमरान खान के हक में जलसों में नारे लगाता था, वो इतनी बड़ी दाढ़ी रख के और बाल इतने लंबे लंबे रख के तो आ गया। आप देख लें, इनकी जमानतें हो गई हैं, इनके केस ख़त्म हो रहे हैं, और आज ये धड़ल्ले से कह रहे हैं जी हमने इमरान को असेंबली में लाना ही लाना है। और अमीन गंडापुरी ने कह दिया है कि जनाब हफ्ते के अंदर अंदर ये केस ख़त्म करो वरना तुम। सर जी ये गुंडागर्दी पे उतर आए, इनकी हर बात में गुंडागर्दी है। मैं आपको क्यों बार बार कहता हूं कि यार इनको ईंट का जवाब पत्थर से देंगे तो ये जनाब बाज आएंगे, वरना ये बाज नहीं आएंगे। अब एक बंदे ने मुझे और मैसेज किया है कि सर देखें, MQM का जो अल्ताफ हुसैन है
اس نے ایک تقریر ہی کی تھی نا، تو آج تک وہ بھگت رہا ہے۔ آرمی سے متھا لگانا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ متھا لگانا، فوج کے ساتھ متھا لگانا آسان ہے؟ وہ اب تک رو رہا ہے، معافیاں مانگ رہا ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ نہیں، الطاف حسین کو ہم نہیں لائیں گے۔ اور الطاف حسین سے زیادہ قصور ہے عمران خان کا۔ عمران خان ایک الطاف نہیں، 4 الطاف جتنا عمران خان نے قصور کیا ہے، جتنا الطاف حسین نے قصور کیا ہے نا، اس سے 4 گنا زیادہ عمران خان کا قصور ہے۔ اس نے ڈائریکٹ حملہ کیا، وہ تو انقلاب اس کا کامیاب نہیں ہوا، اس نے تو سرجی انقلاب کی پوری پوزیشن بنا لی تھی، جنرل فیض حمید کو ساتھ ملا لیا تھا۔ یہ تو قمر جاوید باجوہ تھوڑا سا آخری دنوں میں اس سے ناراض ہو گیا، اور یہ وہ سارا، ورنہ اس نے پورا فوج میں ہر جگہ فتنے نے اپنا اثر دکھا دیا تھا۔ تو الطاف حسین کو ابھی تک معاف نہیں کیا گیا، اور یہ دندناتے پھرے ہیں، اور اب کہہ رہے ہیں جناب عمران خان کو بھی ہم باہر نکالیں گے، وہی ہمارا وزیر اعظم ہے۔ چڑھائیاں کر رہے ہیں، دھاندلی سے یہ آئے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں یہ رولا ڈالیں، یہ اپنی صفائیاں دے رہے ہیں آگے سے، یہ حملہ نہیں کر رہے۔ سر جی یہ بات میں ان کو کہندے میں بڈھا ہو گیا، لیکن انہوں نے میری گال نہیں منی، ٹھیک ہے؟ بس یہ ان کا مزاج ہے، اب ہم اس کا کیا کریں، ہم کیا کریں جی بتائیں۔ اور جو ایوان میں آج ساری کارروائی ہوئی ہے، ساری کارروائی میں یہ فتنہ چھائے رہے ہیں۔ ان کی آخری تقریر وہ کیا تھی؟ ہم ایوان نہیں چلنے دیں گے، ہم ایوان نہیں چلنے دیں گے، اور عمران خان کے کیس معاف کرو، اور یہ وہ ہم نہیں چلنے دیں گے۔ اور بھائی نہیں چلنے دیں گے، ان کو وڑنے ہی نہ دیں عمران، ان کو اسمبلی میں۔ میں کہتا ہوں یہ پابندی لگائیں نا، جیسے انہوں نے سلیکٹڈ لفظ پہ پابندی لگائی تھی نا، یہ پابندی لگائیں، عمران خان کا یہ نام بھی نہیں لے سکتے۔ لیکن کوئی پابندی لگائے نا، کوئی پابندی لگائے تو پھر ہے نا۔ وہ امین گنڈا پوری میرے سامنے آ رہا ہے، یقین کرو اس نے ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی ہے، اور لوگ قسم اٹھا کے کہتے ہیں کہ یہ شرابی، کبابی اور ساری برائیاں اس میں ہیں، اور رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے۔ اس میں کوئی قسم اٹھانے والی تو بات ہی نہیں ہے، رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ ہاں چلیں جی، آپ کے سامنے حلوہ تھوڑا سا کھاتے ہیں، اور تسی بھی حلوہ کھانا چاہتے ہو تو اے کھاؤ حلوہ، سامنے کھا رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے؟ آ رہے ہیں۔ بسم اللہ۔ بہت مزے کا ہے، بہت مزے کا ہے۔ اچھا جی، اوورسیز والوں کے لیے کل میں نے آواز اٹھائی تھی کہ سعودی عرب میں اور دبئی میں جو فیملی ٹیکس ہے وہ معاف کرائے، حکومت ہی کرا سکتی ہے نا، یہ کام حکومت ہی کرا سکتی ہے، وہ کرائے۔ دوسرا میں نے کہا تھا جی ایک موبائل جو ہے اپنے بچوں کے لیے، پیرنٹس کے لیے، بیوی کے لیے لانے کی اجازت ہو، پورے یورپ، امریکہ، پورے اس سے وہ ہو۔ اور ایک اور آج مجھے دوست نے جو ہے نا وہ میسج کیا ہے، تو چونکہ یہ جنرل میسج ہے، انہوں نے کہا جی ہمارے جو بھی دوست رشتہ دار باہر فوت ہو جاتے ہیں نا، تو ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ باہر سے فری لانے کا انتظام کیا جائے، ڈیڈ باڈی، کیونکہ بندہ فوت ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی انہوں نے کہا کہ حکومت یہ بھی کام کرے، لوگوں کو ریلیف دے، تکلیف نہ دے۔ یہ بھی باتیں ہیں، بہرحال ہم نے تو آواز اٹھانی ہے اوورسیز والوں کے لیے۔ تو اوورسیز والوں میں جاگ رہا ہوں، آپ نے فون کھڑکانا ہے تو ٹلی کھڑکاؤ 03-00472-5752، اس کے اوپر جناب ٹلی کھڑکائیں، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ٹھیک ہے جی، یہ آپ ٹلی کھڑکائیں، انشاءاللہ ہم حاضر خدمت ہے۔ آئی لو یو۔